अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह आज हम अपनी किताब रहमत आलम का पहला दर्स शुरू करेंगे। इसका पहला सबक है अरब का मुल्क। तो अरब का मुल्क हमारे मुल्क के पश्चिम की तरफ समंदर बहता है। पश्चिम कहते हैं मगरिब की तरफ, यानी वेस्ट की तरफ। उस समंदर के एक किनारे पर बर सगीर पाक व हिंद और दूसरे किनारे पर अरब का मुल्क है। इसके दरमियान एक समंदर बहता है। उसके एक किनारे पर आप मैप में देख सकते हो कि एक तरफ जो है ये हिंदुस्तान पाकिस्तान है और दूसरी तरफ अरब का मुल्क है, और बीच में जो है अरबियन सी, जिसको हम बहरे हिंद भी कहते हैं, उसी के एक साहिल पर हिंदुस्तान पाकिस्तान है, दूसरे साहिल पर अरब का मुल्क है। इस मुल्क अरब का बड़ा हिस्सा रेत और पहाड़ है। बीच का हिस्सा तो बिल्कुल बंजर और गैराबाद है। सिर्फ उसके किनारों पर कुछ सरसब्जी और शादाब भी है, और उन्हीं में इस मुल्क के बसने वाले रहते हैं। जब हम अरब का मुल्क देखते हैं तो उसका अक्सर इलाका बिल्कुल बंजर है। वहाँ न तो पेड़ पौधे हैं और ना ही रहने के यानी ना ही वहाँ लोग रहते हैं, सिवाय उसके किनारे जो है, अरब के मुल्क के किनारे जो है, खास तौर पर जो बहरे अहमर है, रेड सी, उसके इलाके जो उसके किनारे हैं साहिल के, उस इलाके में लोग रहते हैं वहाँ। उसके एक तरफ बहरे हिंद, हिंदुस्तान का समंदर, दूसरी तरफ खलीज ईरान यानी ईरान की गाठी, तीसरी तरफ बहरे अहमर, लाल समंदर, और चौथी तरफ खुश्की में ये इराक और शाम के मुल्कों से मिला हुआ है। अरब के जो नक्शा है उसको अगर देखा जाए तो आप देख सकते हो, एक तरफ हमारा मुल्क जिस तरफ है उस तरफ बहरे हिंद रहता है, और ऊपर की तरफ देखेंगे बहरे अहमर से ऊपर जो है पेरिशन गुल्फ, उस इलाके में ईरान की गाठी है। और जब उसके एक और तरफ देखेंगे तो वहाँ पर बहरे अहमर है, जिसको लाल समंदर कहते हैं, और पेरिशन गुल्फ के बिल्कुल बगल में साइड में वो इलाका खुश्की का इलाका है, और वहाँ पर मुल्क शाम और इराक है। इसीलिए अरब के मुल्क को जजीरे नुमा और जजीरे टापू भी कहते हैं, क्योंकि इसको तीन तरफ पानी है, इस वजह से भी इसको जजीरा कहते हैं। जो हिस्सा बहरे अहमर के किनारे किनारे लंबाई में शाम की सरहद से शुरू होकर यमन के सूबे पर खत्म होता है, शाम का मुल्क जिसमें सीरिया है, लेबनान है, जॉर्डन है, ये इलाका, और इराक है, इस इलाके से जब बहरे अहमर शुरू होता है, आप मैप के अंदर देख सकते हो, वहां से बिल्कुल नीचे यमन तक ये इलाका सारा का सारा इसको हिजाज कहते हैं। यमन का सूबा बहरे अहमर के किनारे किनारे हिजाज से अदन की गाठी तक फैला है। जो यमन का सूबा है ये बहरे अहमर के किनारे किनारे से बिल्कुल अदन, जो बिल्कुल आप देख सकते हो मैप के अंदर गुल्फ ऑफ अदन, यानी वहां तक बिल्कुल फैला हुआ है ये। और ये अरब का सबसे हरा भरा और आबाद सूबा है। यही इलाका अरब का है जो बिल्कुल सरसब्ज शादाब है, और यहाँ पर लोग भी रहते हैं। इसी के करीब अदन की गाठी के किनारे, अदन की गाठी यानी गुल्फ ऑफ अदन जो है, उसके गाठी के किनारे पर एक जगह हजरमौत भी वाक़या है। और अम्मान के दरमियान, अम्मान के दरिया के अरबी किनारे, अम्मान एक उसी के ऊपर बिल्कुल यमन से आप देखोगे जो सऊदी अरबिया का नक्शा है, उसके ऊपर जो है वहां पर अमान है, तो उसी के यानी वहां पर एक दरिया है, उसका जो अरबी साहिल है, यानी जिस तरफ अरब है, अरब के किनारे पर अम्मान, और ईरान की गाठी के किनारे पर बहरीन, और इस पर देखेंगे तो एक तरफ यानी ईरान की गाठी है, पेरिशन गुल्फ है, और दूसरी तरफ बहरीन है, उसके और उससे मिला हुआ इमामा है, और बीच मुल्क से इराक तक का हिस्सा नजद कहलाता है। आप देख सकते हो, यानी पेरिशन गुल्फ के नीचे ये वाला इलाका नजद कहलाता है, ऊपर उसका ईरान है, और नीचे ऊपर इलाका जो है इराक है, और नीचे पेरिशन यानी जिस तरफ ओमान वगैरह है, उसमें एक जगह है उसको नजद कहते हैं। हिजाज,
اوپر پڑھ چکے ہو کہ بحر احمر کے کنارے کنارے شام کی سرحد سے یمن تک جو حصہ ہے اس کو حجاز کہتے ہیں. ہم نے ابھی پڑھا کہ جو علاقہ اوپر بالکل شام کے جو ملک ہے وہاں سے بالکل یمن تک جو بہتا ہے بحر احمر یعنی ریڈ سی، وہ سارا علاقہ جو ہے اس کو ہم حجاز کہتے ہیں. حجاز میں 3 شہر مشہور تھے، اور حجاز میں 3 شہر اکثر جو مشہور تھے بلکہ وہ اب بھی مشہور ہے اور اب بھی موجود ہے اور اب بھی ہیں. ایک مکہ، دوسرا طائف اور تیسرا یثرب. ایک تو مکہ ہے، دوسرا طائف ہے اور تیسرا یثرب. اور یثرب اصل میں مدینے کو پہلے کہا جاتا تھا، اب مدینہ المنورہ اس کو کہا جاتا ہے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ہجرت کی پھر اس کا نام پڑا مدینہ المنورہ. ہمارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ان پر درود و سلام ہو کا انہی 3 شہروں سے تعلق تھا. ہمارے نبی جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کی ہم سیرت پڑھ رہے ہیں، ان کا تعلق بھی انہی 3 شہروں سے تھا. خدا کے قاصد، تم روز دیکھتے ہو کہ ایک شخص مطلب کی کوئی بات جس کو پیغام کہتے ہیں دور کسی دوسرے کے پاس بھیجتا ہے تو وہ اپنی بات اپنے کسی معتبر آدمی سے کہہ دیتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کسی کو کسی کے یہاں پیغام بھیجنا ہو تو وہ کسی اپنے معتبر شخص کو وہ بات کہتا ہے اور وہ وہاں جا کر اس کو بول آتا ہے، اور وہ آدمی اس بات کو سن کر دوسرے شخص کو سنا آتا ہے. جب وہ خود سنتا ہے اچھی طریقے سے پھر دوسرے کو بولتا ہے وہ بات کہ اس نے آپ کو یہ پیغام بھیجا ہے. اس معتبر آدمی کو ہم قاصد اور پیغام لے جانے والا، اس معتبر شخص کو ہم کیا کہتے ہیں؟ یا تو قاصد کہتے ہیں یا پیغام لے جانے والا، بلکہ فارسی میں کہتے ہیں پیغام بر یا پیغمبر، اور عربی میں رسول کہتے ہیں. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے جب چاہا کہ اپنے بندوں کو اپنے مطلب کی بات اور پیغام سے خبر دے تو اس نے اپنی مہربانی سے اپنے کسی چہیتے اور پیارے بندے کو اس کام کے لیے چنا. اللہ تعالیٰ نے بھی چاہا کہ اپنی بات لوگوں تک پہنچائے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے یعنی محبوب بندے کو اس کام کے لیے چنا، اور اس کا نام خدا کا قاصد، خدا کا پیغام پہنچانے والا اور پیغمبر رکھا. اور اس کا نام کیا رکھا گیا؟ خدا کا قاصد، خدا کا پیغام پہنچانے والا یا پیغمبر. عرب کے لوگ اسی کو نبی اور رسول کہتے ہیں، اور عرب کے لوگ اسی کو کیا کہتے ہیں؟ نبی اور رسول، کیونکہ یہ دونوں لفظ جو ہے یہ عربی لفظ ہے. خدا کے ان قاصدوں اور رسولوں کا کام یہ ہے کہ وہ خدا کی باتوں کو بندوں تک پہنچاتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں کہ تمہارا خدا تم سے کیا چاہتا ہے. اور جو پیغمبر ہوتے ہیں، جو نبی ہوتے ہیں، جو رسول ہوتے ہیں، وہ اللہ کی اس بات کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں اور لوگوں سے کہتے ہیں کہ اللہ تم سے کیا چاہتا ہے، وہ کن باتوں کے کرنے کا تم کو حکم دیتا ہے اور کن باتوں کو ناپسند کرتا ہے. اور یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو کون سی چیزیں پسند ہے، کون سے کام پسند ہے اور کون سے کام ناپسند ہے. جو بندے اس کا کہنا مانتے ہیں ان سے اللہ تعالیٰ خوش، اور جو نہیں مانتے ان سے وہ ناراض ہوتا ہے. جو اللہ تعالیٰ کا کہنا مانتے ہیں ان سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، اور جو نہیں مانتے ہیں ان سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. تو ہمارے اس درس کے ریلیٹڈ کچھ سوالات ہیں، ان سوالات کو آپ انشاءاللہ ذہن میں رکھیں گے. نمبر 1 سوال ہے، ہمارے ملک اور عرب کے درمیان کون سا سمندر ہے یا کون سا سمندر بہتا ہے؟ نمبر 1 یہ سوال. اور دوسرا سوال ہے، جو حصہ شام کی سرحد سے شروع ہو کر یمن کے صوبے پر ختم ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو یہ دوسرا سوال ہے. اور تیسرا سوال ہے، خدا کے قاصد کو کیا کہتے ہیں؟ تو یہ 3 سوالات ہیں ہمارے درس کے ریلیٹڈ. انشاءاللہ آپ یاد رکھو گے تو انشاءاللہ اگر آپ چاہو تو کمنٹ میں ان 3 سوالات کے آپ جواب بھی دے سکتے ہو. اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.